आधा वर्ष है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूबरू न्यूज़। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। रियासती वजीर KTR ने महकमे RTC की जानिब से नौ तामीर करदा बस टर्मिनल कॉम्प्लेक्स का किया इफ्तिताह। पुराने शहर को तरक्की याफ्ता बनाने का अज़्म। हल्के असम्बली मलकपेट में तरक्की याफ्ता कामों का सिलसिला जारी। फरहत नगर में मजलिसी रुकन असम्बली ने तरक्की याफ्ता कामों का किया इफ्तिताह। GHMC की जानिब से नौ तामीर करदा इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का मोगलपुरे में इफ्तिताह। नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली, रियासती वज़ीर KTR और रुकने पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की शिरकत। ESI हॉस्पिटल में कॉन्ट्रैक्ट की असास पर काम कर रहे दर्जे चारों मुलाजमीन का एहतजाजी धरना। मसाइल को हल करने का किया गया मुतालबा। GHMC फूड इंस्पेक्टर्स की जानिब से होटल्स में तनख्वाह का सिलसिला जारी। वंश त्रिपुरम में वाक़े होटल को 10,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया। देखते हैं खबरों की तफसील। रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्क IT KT रामाराव ने फारूक नगर में महकमे RTC की जानिब से तामीर करदा TSRTC बस टर्मिनल कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह रुकन पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की मौजूदगी में अंजाम दिया। इलाहाबादी बल्लागुड़ा में वाक़े साउथ जोन RTA को सालार मिल्लत साबिक सदर अलहाज सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी के नाम से उन्होंने मौसूम किया। दोनों तखारी में मोतमद अमूमी रुकन असम्बली कुल हिंद मजलिस आज़म मुस्लिमीन सैयद अहमद पाशा कादरी, नायब वज़ीर आला तेलंगाना मोहम्मद महमूद अली, रियासी वज़ीर ट्रांसपोर्ट महिंद्र रेड्डी के अलावा दीगर भी मौजूद थे। रियासती वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क KT रामाराव ने पुराने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में नौ तामीर शुदा तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। मंगल की सुबह KTR ने बल्लागुड़े में कायम किए गए साउथ जोन RTA दफ्तर को साबिक सदर मजलिस सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी के नाम से मौसूम किया, जिसके बाद फारूक नगर में नौ तामीर शुदा TSRTC बस टर्मिनल कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह अंजाम दिया गया। इस तकरीब में सदर मजलिस रुकन पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, नायब वज़ीर आला तेलंगाना मोहम्मद महमूद अली, रियासती वज़ीर ट्रांसपोर्ट महिंद्र रेड्डी, मुतालिका रुकन असम्बली मोहम्मद मौज़म खां, मोतमद अमूमी मजलिस सैयद अहमद पाशा कादरी, मेयर GHMC B राम मोहन, TRS अक़लियती क़ायद आज़म अली के अलावा मजलिसी डिवीजन कॉरपोरेटर्स मोतीलाल नायक, हुसैनी पाशा और मोहम्मद सलीम के अलावा MD RTC S सत्यनारायण व दीगर भी मौजूद थे। तकरीब से तमाम मेहमानान ने खिताब किया, जबकि रियासती वज़ीर KTR ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत पुराने शहर की तरक्की के लिए तमाम तर इक़दामात करेगी। उन्होंने बताया कि सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की जानिब से की गई नुमाइंदगी पर तमाम मसाइल को हल किया जाएगा और इस सिलसिले में एक जायज़ इजलास भी तलब किया जाएगा। और इन तमाम मौजूदीन का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पर आकर इस बस डिपो का इनॉग्रेशन किया, इफ्तिताह किया। इस डिपो के सामने जो पुलिस की लैंड करीब 10 से 12 एकड़ की है, अगर उसको हुकूमत
वो यहाँ पर हाउसिंग स्कीम बना सकती है, क्योंकि शहर हैदराबाद के साउथ के इलाके में असल मसला ज़मीन का है हाउसिंग के लिए। अगर हुकूमत इस पर बातचीत करके ये ज़मीन को हासिल करेगी तो एक बहुत बड़ा कारनामा यहाँ पर हो जाएगा। खास तौर से असेंबली हल्का चार मीनार, बहादुरपुरा, याकूतपुरा का थोड़ा हिस्सा और जुलाइन मुद्दे का। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे के.टी. रामाराव साहब, डिप्टी CM साहब, चीफ मिनिस्टर साहब से इस बात को उनके गोशगुजार करेंगे, उनके सामने रखेंगे। मैं भी इंशाअल्लाह ताला चीफ मिनिस्टर साहब से मुलाकात करूँगा और मुलाकात करके उनको मुबारकबाद भी देना है कि उन्होंने तेलंगाना में जो वादा किया था मुसलमानों से 12% तहफ़्फ़ुज़ात का, उसको पूरा किया है। और साथ ही साथ हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत जो है पूरी जस्तजू के साथ अब जो कानूनी पेचीदगियाँ तहफ़्फ़ुज़ात के दुश्मन इसमें पैदा करेंगे वो उसको कबूल करेंगे, हम भी उसको उनका पूरा उसमें साथ देंगे। मैं फिर से जनाब के.टी. रामाराव साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए उनके बल्दिया की तरफ से सर यहाँ पर फलकनुमा ब्रिज और ये ब्रिज के लोगों के लिए एयरपोर्ट जाने का रास्ता है और ये ब्रिज बहुत कमज़ोर हो चुका है, जबकि हमारे शर्मा साहब जब एडिशनल कमिश्नर थे उस हवाले से वो ब्रिज का हिस्सा चल रहा, साहब भी बोल सकते हैं वो ब्रिज का एस्टिमेट भी तैयार है सर, अगर आप उसकी मंजूरी की है। साथ ही साथ हमारा जो 4 कमान हेरिटेज है वो कमाने जो 4 मीनार के सामने है उसका भी एस्टिमेट तैयार है, अगर आप कमिश्नर साहब को बोल दिए। साथ ही साथ मुर्गी चौक में क्लॉक टावर बहुत पुराना है, ये 3 का एस्टिमेट तैयार है। अगर आप थोड़ा ऐलान कर दिए तो एजेंसी कमिश्नर इन तमाम कामों को फौरन टेकअप कर सकते हैं। खास तौर से ये जो हाउसिंग का है ये तो आपको बात करना पड़ेगा, मगर एक बेहतरीन इलाका है, थोड़ा इसमें रॉक एरिया जरूर है, मगर बहुत से गरीब लोगों को हम हाउसिंग की स्कीम प्रोवाइड कर सकते हैं। थोड़ा इसमें आपका पर्सनल इंटेलिजेंस की जरूरत है, मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। हम पूरा हुकूमत से अपना ताउन पेश करते हैं और जो हुकूमत के जो नेक और मकासद है, जो डेवलपमेंट के काम है, उसको लेकर आगे बढ़ना हमारा यही मकसद है। मैं फिर से आप तमाम मैं असद भाई को एक वादा करना चाहता हूँ कि इससे पहले जो मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश थी उसमें ओल्ड सिटी के लिए जितने भी प्रोग्राम शुरुआत किए गए आपके सदारत में और पिछले जितने भी हुकूमत थे उनके सदारत में, उन सबको कंप्लीट करने की जिम्मेवारी DRS की हुकूमत KCR साहब की सदारत में पूरी तरह से कमिटमेंट के साथ हम लेंगे। और ना सिर्फ वो बल्कि आपने जो अभी 2-4 रिक्वेस्ट, 2-4 डिमांड जो रखे, खास ये 2 BHK प्रोग्राम की तरफ से, यहाँ पे अगर जमीन टेरेन, यहाँ की जो टेरेन है, यहाँ की जो जमीन है, अगर ये हॉस्पिटेबल है तो चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट की हो, चाहे वो कोई भी और डिपार्टमेंट की हो, गवर्नमेंट की, जरूर उसको लेंगे और उसमें जितने भी ज्यादा मकान बना सकते हैं जरूर बना के आपको जरूर यहाँ पे एक अच्छी सहूलत सरकार की तरफ से, हुकूमत की तरफ से पहुंचाया जाएगा, मैं आपको वादा करता हूँ। दूसरी बात आपने कहा यहाँ की जो फ्लाईओवर है, अभी फलकनुमा जो है, आज एक ब्रिज जो है फलकनुमा आज अपने पूरे मुल्क में, और आई थिंक इट इज रेटेड वन ऑफ द बेस्ट पैलेस होटल्स इन द वर्ल्ड टुडे। तो इसी वजह से आज सलमान खान की बहन की भी शादी होती है तो यही उन्होंने करवाया, और बहुत सारे सेलिब्रिटीज, बहुत सारे लोग आज जो बहुत मशहूर फिल्म स्टार है, इंडस्ट्रियलिस्ट है, बड़े बड़े लोग हैं, टूरिस्ट हैं, आज फलकनुमा में आके 1-2 दिन रहना चाह रहे हैं। तो फलकनुमा ना सिर्फ ओल्ड सिटी की बल्कि पूरी रियासत की शान है। तो इस वजह से आपने जो एक यहाँ पे ब्रिज की जो बात की, जितना भी उसका खर्चा हो बिल्कुल GHMC की तरफ से वो हम उठाएंगे और जल्द से जल्द उसको मंजूरी भी देंगे और फिर वापस आके उसका इनॉग्रेशन भी जरूर करेंगे, मैं वायदा करता हूँ आपको। और इसके अलावा आपने बात किया 2 BHK का, वो भी जरूर कर लेंगे। और जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की भी आपने आज को बुलाया, उसको भी आई वांट टू रिमाइंड यू सर दैट दिस इज द बिगेस्ट इन द एंटायर सिटी एंड आई एम ग्लैड दैट इट इज इन ओल्ड सिटी, ओल्डर पार्ट ऑफ द सिटी। आपको याद भी होगा पिछली बार आप नहीं थे उस दिन, बट अकबर साहब थे यहाँ पे साउथ जोन में, हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर साहब ने आके इनॉग्रेट किया था RTA ऑफिस। तो आज RTA ऑफिस भी यहाँ पे हो गया साउथ जोन का,
اور بس ڈپو یہاں پہ ایک اچھا شاندار بن گیا. سب سے بڑی آج اسپورٹس کمپلیکس بھی حیدرآباد میں یہی بنی, بہت خوشی کی بات ہے, اور اس کا نام بھی سالار صاحب کے نام پہ وہ RTA آفس کا بھی نیمنگ بھی ہو گیا, تو خوشی کی بات ہے. تو میں آپ کو وعدہ کرنا چاہتا ہوں KCR صاحب کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے ہم سب کی کمٹمنٹ پوری طرح سے اولڈ سٹی ڈیولپمنٹ کی طرف پوری ہے, 100% کمٹمنٹ ہے. میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں یہ 2-4 چیزیں آپ نے جو سامنے رکھی پوری طرح سے اس کا فلفلمنٹ, ڈیلیوری. علماء اتحاد المسلمین کی جانب سے مختلف حلقہ جات میں ترقیاتی کاموں کے ذریعے ترقی دی جا رہی ہے. اس سلسلے کے تحت مجلس رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے فرحت نگر میں ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا اور رسم افتتاح انجام دیا. اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر SM ابرار کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان سید علیم, سید انس قادری, صالح بلالہ اور دیگر بھی موجود تھے. واضح رہی کہ تاحال حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں کروڑوں روپے لاگتی ترقیاتی کاموں کو تکمیل کیا جا چکا ہے. مجلس عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کی جانب سے نو تعمیر کردہ انڈور اسپورٹس کمپلیکس کا ریاستی وزیر KT راما راؤ نے رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی کی موجودگی میں مغل پورہ میں واقع اس کمپلیکس کا رسم افتتاح انجام دیا. اس موقع پر نائب تلنگانہ محمد محمود علی, میئر GHMC B رام موہن, ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین, مجلسی ڈویژن کارپوریٹر محمود سہیل قادری کے علاوہ GHMC عہدیداران اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے. ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق KT راما راؤ نے بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے مغل پورہ میں نو تعمیر کردہ اسپورٹس کمپلیکس کا افتتاح نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی اور رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی کی موجودگی میں انجام دیا. اس موقع پر نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی نے بھی مختلف سہولتوں کا آغاز کیا. قبل ازیں ریاستی وزیر نے تاریخی عمارت چارنار کے قریب توقف کیا اور میئر B رام موہن نے شی ٹوائلٹ کی سہولتوں کا جائزہ لیا. قبل ازیں ریاستی وزیر KTR نے محبوب چوک کا بھی دورہ کیا اور کلاک ٹاور کو عصری بنانے کے سلسلے میں معائنہ کیا گیا. بعد ازاں ریاستی وزیر KTR نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی, رکن پارلیمان بیرسٹر اسدالدین اویسی, مجلسی رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری کے علاوہ دیگر قائدین نے مغل پورہ میں واقع انڈور اسپورٹس کمپلیکس میں مختلف سہولتوں کا آغاز کیا. اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹر محمود سہیل قادری کے علاوہ سابقہ کارپوریٹرز اور سرگرم مجلسی کارکنان, GHMC کے عہدیداران و دیگر بھی موجود تھے. ESI ہاسپٹل واقع راگڈا میں کنٹریکٹ کی اساس پر کام کرنے والے درجہ چہارم کے ملازمین نے اپنے مسائل کو لے کر دواخانے کے روبرو احتجاجی دھرنا منظم کیا. تفصیلات کے مطابق تقریباً 200 سے زائد کنٹریکٹ امپلائیز ہیں جنہیں تنخواہیں وقت پر ادا نہیں کی جا رہی. نیز انہیں PF ID کارڈ اور ESI کارڈ سے بھی محروم رکھا گیا ہے. احتجاجی ملازمین نے بتایا کہ وہ پچھلے سال مئی سے خدمات انجام دے رہے ہیں, تاہم انہیں وقت پر تنخواہیں ادا نہیں کی جا رہی. احتجاجیوں نے اس بات کا مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر تنخواہوں کو ریگولرائز کیا جائے. انہوں نے بتایا کہ ESI دواخانے میں کام کرنے کے باوجود وہ ESI کارڈ سے محروم ہیں. مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے مختلف زونز میں واقع ہوٹلز میں فوڈ انسپیکٹر کی جانب سے تنقیح کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے کے تحت ونستھلی پورم میں واقع سواگت گرینڈ ریسٹورنٹ میں کسٹمرز کی جانب سے شکایات کیے جانے پر GHMC عہدیداروں نے معائنہ کیا. ہوٹل میں عدم صاف صفائی, کچن کی حالت اور سلی گڑی ترکاریوں اور دیگر اشیاء کے پائے جانے پر عہدیداروں نے ہوٹل انتظامیہ کو انتباہ دیتے ہوئے تقریباً 10,000 روپے جرمانہ عائد کیا.
लकड़पुर इलाके में 14 पहियों वाली एक ट्रक उलटने का हादसा पेश आया। तफसीलात के मुताबिक ग्लूकोज का लोड ले जाने वाला ट्रक तेज रफ्तारी के बायस तवाजुन खो बैठा और सड़क पर वाक़े डिवाइडर से टकराने के बाद उलट गया। ड्राइवर ने फौरी तौर पर राह फरार इख्तियार की। मकामी अवाम की इत्तला पर सैफाबाद पुलिस ने क्रेन की मदद से ट्रक को सीधा किया और उसे मुंतकिल किया गया। इस सिलसिले में केस दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज किया गया। तेलंगाना एम्प्लॉयज यूनियन के एक वफद ने देवी प्रसाद और श्रीनिवास गौड़ की क़यादत में चीफ सेक्रेटरी तेलंगाना SP सिंह से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान रियासत के मुलाजिमीन के मसाइल को हल करने के सिलसिले में नुमाइंदगी की गई। तेलंगाना एम्प्लॉयज यूनियन के एक वफद ने सदर देवी प्रसाद और रुकन असम्बली श्रीनिवास गौड़ की क़यादत में चीफ सेक्रेटरी SP सिंह से मुलाकात की और उनसे रियासत के मुलाजमीन बिलखुसूस वो मुलाजमीन जो रियासत की तकसीम के बावजूद आंध्रा में बरसर खिदमात हैं उन्हें फौरी तौर पर रियासत वापस लाने का मुतालबा किया और मुलाजमीन के दीगर मसाइल की यकसोई से मुतालिक भी तबादले ख्याल किया गया। बाद अज़ां श्रीनिवास गौड़ और दीगर ने बात करते हुए बताया कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव मुलाजमीन के मसाइल की यकसोई के लिए संजीदगी के साथ इक़दाम कर रहे हैं और बहुत जल्द रियासत के मुलाजमीन को आंध्रा से वापस लाने के इक़दाम किए जाएंगे। TRS रुकन पार्लिमान नरसैया गौड़ ने कहा है कि TRS हुकूमत इंतखाबी मंशूर में किए गए वादों को रोब में ला रही है। उन्होंने कहा कि TRS वादों को रोब में लाने वाली पार्टी है। यही वजह है कि असम्बली में मुसलमानों और गिरिजनों को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने के सिलसिले में बिल पेश किया गया और उसे मंजूर किया गया है। TRS रुकन पार्लियामेंट बी नरसैया गौड़ ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि TRS हुकूमत अपने इंतखाबी मंशूर में किए गए वादों को रोबे अमल लाने वाली जमात है, क्योंकि मुसलमानों को 12% और ST तबके को 10% तहफ़्फ़ुज़ात देने का वादा करते हुए इसको रोबे अमल लाने के बायस अपोजिशन बौखलाहट का शिकार होकर हुकूमत की सताइश करने की बजाय हुकूमत पर तनकीद करने में मसरूफ़ है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव जो वादा करते हैं इसको पूरा करने के इक़दाम करते हैं और चाहे इसके लिए कितनी भी जद्दोजहद की ज़रूरत हो मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए जाएंगे। TRS పార్టీ మేనిఫెస్టోలో పొందుపరిచినటువంటి అనేక అంశాలని అమలు చేస్తూ వచ్చింది. అందులో భాగంగానే ఇది కొత్తగా సడన్ గా పెట్టినటువంటి రిజర్వేషన్లు కాదు, అందులో భాగంగానే TRS పార్టీ మేనిఫెస్టోలో పెట్టినటువంటి అంశాలని ఏదైతే ముస్లింలకు 12% రిజర్వేషను లేదా గిరిజనులకు 12% రిజర్వేషను ఆ అంశాలకు మేనిఫెస్టో ఆధారంగా ప్రజలకు ఇచ్చిన మాటకు కట్టుబడి ఈరోజు మన స్పెషల్ అసెంబ్లీ సెషన్ ఏర్పాటు చేసి ఆదివారం నాడు 16వ తారీఖు నాడు ముస్లిం రిజర్వేషన్స్ గిరిజనుల రిజర్వేషన్స్ అసెంబ్లీ మరియు కౌన్సిల్లో ఆమోదం తెలపడం జరిగింది। आज देखते हैं फिर बात की खबरें। कांग्रेस रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने कहा है कि रियासत तेलंगाना की तश्कील रियासत के तलबा और नौजवानों की जिद्दोजहद और सदर ऑल इंडिया कांग्रेस पार्टी सोनिया गांधी की वजह से मुमकिन हुई है। ताहम TRS कायदीन गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान रियासत की अवाम की तरक्की के लिए इक़दाम करने के बजाय कांग्रेस पर तनक़ीदें करने में मसरूफ़ है। कांग्रेस रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने बताया कि रियासत तेलंगाना की तश्कील रियासत के तलबा और नौजवानों की जद्दोजहद और सदर ऑल इंडिया कांग्रेस सोनिया गांधी की वजह से मुमकिन हुई है, लेकिन TRS कायदीन ने गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान रियासत की तरक्की के लिए इक़दाम करने पर तवज्जो करने की बजाय सिर्फ कांग्रेस पर तनक़ीद करने में वक्त ज़ाया किया है। हालांकि कांग्रेस कायदीन की जानिब से हुकूमत को जो
تعمیری تجاویز پیش کی جا رہی ہیں اس کو قبول کرتے ہوئے عوام کی فلاح و بہبود کے اقدامات کرنے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی اور کانگریس قائدین کے خلاف ٹی آر ایس قائدین غیر ضروری ریمارکس کیے جا رہے ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی قائد ناگم جناردن ریڈی نے وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ پر شدید تنقید کی ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ کو بتایا کہ تلنگانہ کی تشکیل طلبہ اور ملازمین کے مسلسل احتجاج کی وجہ سے ہوئی ہے اور یہی وجہ ہے کہ ان کے مسائل کی یکسوئی فوری طور پر کی جانی چاہیے۔ بی جے پی قائد ناگم جناردن ریڈی نے پارٹی آفس میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کو یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل ان کے مرن برت کی وجہ سے نہیں بلکہ طلبہ کے جانوں کی قربانیاں اور ملازمین کے مسلسل احتجاج کی وجہ سے ممکن ہوئی ہے، لہٰذا وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو چاہیے کہ وہ طلبہ اور نوجوانوں کے مسائل کے ساتھ ساتھ ملازمین کے مسائل کی بھی یکسوئی کریں، بالخصوص ایسے ملازمین جو ابھی آندھرا میں برسر خدمات ہیں انہیں ریاست واپس لانے کے اقدامات کیے جائیں۔ کانگریس رکن قانون ساز کونسل سدھاکر ریڈی نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس حکومت برسر اقتدار آنے کے بعد مسلمانوں اور گریجنوں کو بظاہر تو تحفظات دینے کے اقدامات کر رہی ہے، لیکن اس سلسلے میں کوئی قانونی مشورے حاصل کیے بغیر فیصلے کرنے کی وجہ سے تحفظات کو برقرار رکھنا ایک دشوار کن مرحلہ ہو چکا ہے۔ کانگریس رکن قانون ساز کونسل پی سدھاکر ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت نے برسر اقتدار آنے کے بعد مسلمانوں اور گریجنوں کو بظاہر تو تحفظات دینے کے اقدامات کر دیے ہیں، لیکن اس سلسلے میں کوئی قانونی مشورہ حاصل کیے بغیر فیصلہ کرنے کے باعث ان تحفظات کو برقرار رکھنا کافی دشوار ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت نے کئی ایک ایسے فیصلے کیے ہیں جس پر عملی اقدامات کرنے سے حکومت قاصر ہے اور اسی وجہ سے عوام کو مشکلات درپیش ہو رہی ہیں، جبکہ کسانوں کے مسائل کی یکسوئی کرنے میں بھی حکومت ناکام ہے۔ کانگریس رکن اسمبلی بی رام موہن نے وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ کی جانب سے وزیر اعلیٰ کے عہدے کے سلسلے میں کیے گئے ریمارک پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ دن میں خواب دیکھ رہے ہیں۔ واضح ہے کہ وزیر اعلیٰ کے بارے میں کے ٹی آر نے کہا تھا کہ وہ اگلے 10 سال تک وزیر اعلیٰ کے عہدے پر برقرار رہیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس کی جانب سے کئی ایک وعدوں کو پورا نہ کرنے کی وجہ سے عوام میں مایوسی پائی جاتی ہے۔ بی رام موہن نے کہا کہ اگلے انتخابات میں عوام ٹی آر ایس کو بے دخل کر دے گی۔ تلگو دیشم پارٹی قائدین نے شعبہ زراعت کے کمشنریٹ کے روبرو شدید احتجاج درج کروایا۔ تلگو دیشم قائدین مرچی کے کسانوں کے ساتھ فوری انصاف کا مطالبہ کرتے ہوئے نعرے لگا رہے تھے۔ احتجاج میں ریونت ریڈی کے علاوہ پیدی ریڈی اور آر چندر شیکھر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ریونت ریڈی نے کہا کہ ریاست میں کسانوں کو خودکشی پر مجبور کیا جا رہا ہے، جبکہ اقل ترین قیمتوں کی فراہمی کے بھی اقدامات تک نہیں کیے جا رہے۔ بعد پولیس نے احتجاجیوں کو حراست میں لیتے ہوئے قریبی پولیس اسٹیشن منتقل کیا۔ امبر پیٹ میں منعقد کیے گئے ٹی آر ایس پارٹی کے ایک پروگرام میں ہاتھا پائی دیکھی گئی۔ اس پروگرام میں جیسے ہی ریاستی وزیر پدما راؤ پہنچے اور وہ تقریب کو مخاطب کرنا چاہ رہے تھے کہ کارکنوں کے 2 گروپ میں ہاتھا پائی دیکھی گئی۔ کارکنوں نے الزام لگایا کہ ٹی آر ایس پارٹی اور ریاستی حکومت کی جانب سے انہیں مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ فوری طور پر پولیس کو مداخلت کرنی پڑی، جس کے بعد اس ہاتھا پائی کو روکا گیا۔ آخر میں اہم خبریں ایک بار پھر۔
ریاستی وزیر کے ٹی آر نے محکمہ آر ٹی سی کی جانب سے نو تعمیر کردہ بس ٹرمینل کمپلیکس کا کیا افتتاح، پرانے شہر کو ترقی یافتہ بنانے کا عزم۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں ترقی یافتہ کاموں کا سلسلہ جاری، فرحت نگر میں مجلسی رکن اسمبلی نے ترقی یافتہ کاموں کا کیا افتتاح۔ جی ایچ ایم سی کی جانب سے نو تعمیر کردہ انڈور اسپورٹس کمپلیکس کا مغل پورے میں افتتاح، نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، ریاستی وزیر کے ٹی آر اور رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی شرکت۔ ای ایس آئی ہاسپٹل میں کانٹریکٹ کی اساس پر کام کر رہے درجے چہاروں ملازمین کا احتجاجی دھرنا، مسائل کو حل کرنے کا کیا گیا مطالبہ۔ جی ایچ ایم سی فوڈ انسپیکٹرز کی جانب سے ہوٹلز میں تنخواہ کا سلسلہ جاری، ونسلی پورم میں واقع ہوٹل کو 10,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔